वबरकातुहू दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट मोहसिन खान। आज हम नॉर्मली ज़िंदगी के कुछ अहम टॉपिक जो है ना उसके ऊपर गुस्ल है, उसके ऊपर गुफ्तगू करना चाह रहा था। कुछ दोस्तों का सवाल था कमेंट्स के अंदर, तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक छोटी सी वीडियो बना दी जाए। गुस्ल के 3 फ़राइज़ हैं दोस्तों। कुली करना, मुँह में पानी डालकर हलक तक लेके जाना। ये गरगरा जो होता है मतलब कि अपना हलक तक लेके जाना, ठीक है? नाक में पानी डालना, नरम हड्डी तक जाए पानी वो। नाक में अपने पानी डालना है, वो नरम हड्डी तक जाना चाहिए। तमाम बदन पर पानी बहाना, यानी कि सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक आपकी हर शय तर हो जाए एक बार। गुस्ल की 5 सुनते हैं दोस्तों। दोनों हाथों को घुटनों तक धोना, यहाँ तक, घुटनों तक, ठीक है? यहाँ तक, ये जो हड्डी नहीं होती, यहाँ तक धोना। अस्तंजा करना, नियत करना, वजू करना, तमाम बदन पर पानी बहाना। वजू के फ़राइज़ कितने हैं? वजू के दोस्तों 4 फ़राइज़ हैं। मुंह धोना, यहां से लेकर यहां तक मुंह धोना, ये वजू के फ़राइज़ में शामिल है। कोहनियों समेत दोनों हाथों को धोना, यहां से लेकर नाखून से लेकर कोहनी तक, यहां तक। ये जो चीज नहीं मतलब मुड़ जाती है, जो रुकना है, इसको समेत धो लेना, ठीक है? चौथाई सर का मसा करना। मसा करने का तरीका ये है कि आपने 3 उंगलियां ऐसे जोड़ लेनी है, 2 ऐसे कर लेनी है, ठीक है? 2 अंगूठा और ये वाली शहादत की उंगली, ये आपने ऐसे कर लेनी है और 3 उंगलियों को ऐसे जोड़ लेना है, ठीक है? ये जो आप देख रहे होंगे वीडियो के अंदर। अभी इनको पानी के अंदर तर कर लेना और यहां से करके ऐसे ले जाना और ऐसे ही आपने वापस लेके आना है इसको, ठीक है? उसके बाद आपने ये जो उंगली है और ये अंगूठा है, ये उंगलियां आपने कान में डाल लेनी है और ऐसे करके आपने इसके ऊपर कान के ऊपर से घुमा लेना है। फिर से देखिए, ऐसे कर, और उसके बाद ये जो हथेलियां ये वाली जगह बैक साइड, इसको ऐसे करके आपने मसाज करना है, ऐसे मतलब ऐसे करके आपने फेर देना है। टुकनों समेत दोनों पाँव को धोना, मतलब टुकना जो होता है ना उसके समेत पूरा पाँव धोना है आपने अच्छी तरह से। वजू की सुनते कितनी है? वजू की 13 सुनते हैं दोस्तों। नियत करना वजू की, 1 बिस्मिल्लाह पढ़ना, तीनों बार दोनों हाथ घुटनों तक धोना, मसवाक करना, 3 बार कुली करना, 3 बार नाक में पानी डालना नरम हड्डी तक, दाढ़ी का खलाल करना, हाथ और पाँव की उंगलियों का खलाल करना, ऐसे किया जाता है, ठीक है? हर अजू को 3 बार धोना। हाथ धो रहे हैं ना, तो आपको यहां तक 3 बार धोने हैं आपने, ताकि कोई बाल बच ना जाए। 1 बार तमाम सर का मसा करना, तरतीब से वजू करना, दोनों कानों का मस करना, पे दर पे वजू करना। कुछ चीजें जिनसे वजू टूट जाता है, वो मैं आपको बताता हूँ। जिनसे वजू मतलब कि टूट जाता है, जिनसे लगता है कि वजू जो है ना मतलब कि हमें दोबारा कर लेना चाहिए। पखाना, आ जाना हल्का फुल्का कहीं से भी। रह यानी हवा का निकलना, खून या पीप का निकल कर बहना, खून निकल आए हाथ से और वो बह जाए, खून यहाँ पर जख्म हुआ, खून यहाँ से निकला और बह जाए, इससे भी वजू टूट जाता है। मुंह भर के कह करना, इससे भी वजू टूट जाता है। लेट कर या टेक लगाकर सो जाना, इससे आपको नहीं पता कि आपके किसी जिस्म से हवा निकल चुकी है या कहीं जख्म था खून, तो इससे भी वजू टूट जाता है। दीवाना हो जाना, नमाज में ऊंचा हंसना, इनसे भी वजू टूट जाता है। तयम्मुम के फ़राइज़, तयम्मुम के 3 फ़राइज़ हैं। तयम्मुम के दोस्तों 3 फ़राइज़ हैं। तयम्मुम का पहला फर्ज है नियत करना, कोहनियों समेत हाथों का मसा करना, चेहरे का मसा करना। नमाज की शरात, नमाज की 7 शरात है दोस्तों। कितनी? 7 शरात है दोस्तों। बदन का पाक होना, कपड़ों का पाक होना जो आपने कपड़े पहन रखे हैं, जगह का पाक होना, जिस जगह आप नमाज पढ़ रहे हैं वहां पर किसी ने कोई मतलब रफा हाजत वगैरह, मतलब वो जगह पाक हो। कुछ लोग मतलब ऐसी जगह कुछ साफ नहीं होती, कुछ 100 मसाइल होते हैं, मतलब जानवर का वहां आना जाना होता है, तो जानवर खड़े होकर वहां पर कर देते हैं पेशाब वगैरह, तो इस तरह से जगह का पाक होना जरूरी है। सतर का छुपाना, जितना सतर इस्लाम ने सतर को छुपाने का हुक्म दिया, उतना सतर को छुपाना।
قبلہ کی طرف منہ کرنا، نماز کا وقت ہونا، نماز کی نیت کرنا، یہ نماز کے 7 شرائط ہیں۔ نماز کے فرائض، نماز کے 6 فرائض ہیں دوستو۔ تکبیر تحریمہ کہنا، یہ نماز کے فرائض میں شامل ہے۔ قیام کرنا، قرات کرنا، رکوع کرنا، سجدہ کرنا، آخری قعدہ تشہد کی مقدار بیٹھنا، ٹھیک ہے۔ نماز کے واجبات، دوستو نماز کے 14 واجبات ہیں جو ہم سب دوستوں کو معلوم ہونے چاہیے۔ فرض کی پہلی 2 رکعتوں کو قرات کے لیے متعین کرنا، فرض نماز کی آخری 2 رکعتوں کے علاوہ باقی ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ پڑھنا، فرض نماز کی آخری رکعتوں کے علاوہ سورۃ فاتحہ کے بعد کوئی چھوٹی سورت یا 3 آیات پڑھنا، سورۃ الفاتحہ کو سورت سے پہلے پڑھنا، قوما کرنا، جلسہ کرنا، دونوں قعدوں میں تشہد بیٹھنا، تربیت قائم کرنا، تعدیل ارکان، چہرہ نماز میں جہر کرنا اور سری نمازوں میں آہستہ آواز میں پڑھنا، قاعدہ اولیاء، لفظ اسلام سے نماز سے باہر نکلنا، لفظ اسلام سے وطروں میں دعائے قنوت پڑھنا، عیدین میں 6 زائد تکبیریں کہنا۔ نماز جنازہ کے دوستو 2 فرائض ہیں۔ کتنے فرائض ہیں؟ 2 فرائض ہیں۔ چاروں تکبیریں کہنا، قیام کرنا، کھانے کے آداب، ہاتھ دھو کر کھانا کھانا، کھانے کے لیے دعا پڑھنا یعنی بسم اللہ والا بارکات اللہ، اگر آپ کو نہیں آتی تو کم سے کم آپ بسم اللہ شریف ضرور پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اپنے سامنے سے کھانا کھانا چاہیے، مطلب کھانا کھا رہے ہیں نا، پلیٹ پڑی ہے تو یہ نہیں ہے کہ آپ پلیٹ کے سینٹر سے اٹھا کے کھانا شروع کر دیں، یا آپ پلیٹ کے کسی کارنر سے جا کے اٹھا کے کھانا شروع کر دیں، یا کسی دوسرے، یہ اچھا نہیں لگتا، یہ مہذب معاشرے کی پہچان بھی نہیں ہے۔ آپ کہیں بھی کھانا کھانے بیٹھے ہو تو کوشش کریں اپنی سائڈ سے کھانا سٹارٹ کریں، یعنی کہ کھانے کو اپنے سامنے سے کھانا چاہیے۔ دسترخوان بچھا کر کھانا، یعنی کہ زمین پر دسترخوان بچھا کر کھانا کھانا چاہیے، نہ کہ کہیں کرسیوں پر بیٹھ کر یا ٹیبل پر بیٹھ کر یا چارپائیوں پر بیٹھ کر کھانا نہیں کھانا چاہیے، اسلام نے منع فرمایا ہے ان چیزوں سے۔ برتنوں پر جھک کر کھانا نہیں کھانا چاہیے، برتن کے اوپر نہیں جھک جانا چاہیے، مطلب جب کھانا کھا رہا تھا نا، کبھی کبھار جیسے کہ انسان ہم چاول کھا رہے ہوتے ہیں نارملی تو ہمارے منہ سے گر رہے ہوتے ہیں، تو وہ واپس پلیٹ کے اندر گر رہے ہوں اور ساتھ میں کوئی بیٹھے مہمان کھا رہے ہوں تو وہ بندہ غیر مہذب سا لگتا ہے، اچھا نہیں لگتا، بندے خود نہیں اچھا لگتا ہے۔ برتنوں کو صاف کرنا، مطلب جس برتن میں آپ کھانا کھا رہے ہیں اتنا ہی کھانا ڈالیں جتنا آپ کھا سکتے ہیں، اس برتن میں کھانا چھوڑ کر نہیں آنا چاہیے، یہ غلط چیز ہے، برتن کو صاف کرنا۔ مسنون طریقے سے بیٹھ کر کھانا کھانا، جس طرح اسلام نے کھانا کھانے کا حکم دیا ہے، ایک ٹانگ نیچے رکھ کے اور ایک ٹانگ کھڑی کر کے کھانا کھانا۔ کھانے کے بعد کی دعا پڑھنا یعنی الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین پڑھنا۔ اکرام مسلم پڑھنا، کھانے کے بعد ہاتھ دھونا یعنی کھانے کا وضو کرنا، کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد دونوں بار کھانے کا وضو کرنا۔ پانی پینے کے آداب، پانی بسم اللہ شریف پڑھ کر پینا چاہیے، دیکھ کر پینا چاہیے، یعنی پانی کے اندر دیکھنا چاہیے، اگر گلاس کے اندر آپ کے پانی ہے، آپ رات کو اچانک سے آپ کی آنکھ کھلتی ہے، آپ گلاس میں پانی ڈالتے ہیں تو پہلے اس کو دیکھنا پھر آپ نے پانی پینا ہے۔ اسلام کی ہر بات میں ایک کچھ نہ کچھ حکمت چھپی ہوتی ہے دوستو، یہ بات آپ نے ذہن میں نشیں کر لیں اچھی طرح سے۔ 3 سانسوں میں پانی پینا چاہیے، ایک بار پانی گلاس بھرا ہوا ہے 2 گھونٹ لیے، پھر 2 گھونٹ لیے، پھر تیسرے سانس میں سارا پانی جتنی آپ کو ضرورت ہے اس پہ ضرورت پی لیں، 3 گھونٹ کے اندر پانی پینا چاہیے۔ ہر سانس کے بعد الحمدللہ کہنا چاہیے، مطلب 3 گھونٹ لیے تو آپ کو 3 بار الحمدللہ کہنا چاہیے۔ پانی بیٹھ کر پینا ہے، آپ نے جب بھی پانی پینا ہے بیٹھ کر پینا ہے، اسلام نے کھڑے ہو کر پانی پینے سے منع فرمایا، کھڑے ہو کر صرف آب زمزم کا پانی پیا جاتا ہے۔ پینے کے بعد الحمدللہ کہنا۔ سونے کے آداب، ہمیشہ باوضو ہو کر سونا چاہیے، مسنون اذکار دعائیں سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی، سورۃ حمد، سجدہ، سورۃ الملک، سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھ کر سوئیں، ان سب میں حکمت چھپی ہوئی ہے۔ بستر کو ہمیشہ جھاڑ کر سونا چاہیے، اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہے کہ بستر بچھا ہوا ہے، آپ سونے کے لیے آئے ہیں تو آپ نے اس بستر میں نہیں گھسنا ہے، ہو سکتا ہے اس میں کوئی زہریلی چیز چھپی بیٹھی ہو، کوئی مطلب اس کے اندر کوئی سوئی وغیرہ پڑی ہو جو آپ اچانک سے لیٹیں اور وہ آپ کے جسم میں آپ کو تکلیف دے، عذاب پہنچائے، اس لیے اسلام نے کہا ہے کہ جب بھی آپ سونے لگو تو بستر جھاڑ کر سو، جو پڑا بستر ہے اس کو نہیں بلکہ اس کو جھاڑو، پہلے اس کو اٹھاؤ، اس میں کوئی چادر وغیرہ ہے اس کو جھاڑ لو، اس میں کوئی مضر صحت چیز ہو، کوئی ایسی چیز جو آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہو تو اس سے آپ بچ سکتے ہیں۔ اسلام کی ہر بات میں حکمت چھپی ہوئی ہے۔
सोने से पहले सोने की दुआ पढ़कर सोना चाहिए। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमवात वाही, सोने से पहले मसवाक करनी चाहिए। किबले की तरफ मुंह करके सोना चाहिए, किबला शरीफ की तरफ मुंह करके सोना चाहिए। तहज्जुद की नियत करके सोना चाहिए कि या अल्लाह मुझे तहज्जुद में उठा देना। बेशक हर काम अल्लाह की हिकमत से ही होता है, लेकिन इंसान को कोशिश करनी चाहिए। बेशक आप ना उठ पा रहे हो, लेकिन आपको नियत करके सोना है। इंशाल्लाह आज नियत करेंगे तो कल उठने भी लग जाएंगे। मसनून तरीका पर सोना, यानी किबला की तरफ मुंह करके दाएं हाथ सर के नीचे रख कर और बाएं हाथ कुल्हे के ऊपर रखकर टांगों में थोड़ा खम करके सोना। सोकर उठने के बाद ये दुआ पढ़ना, सोने के उठने के बाद सोने के उठने वाली दुआ पढ़कर सोना चाहिए। ये तहरीर उन जो तहरीर जो वीडियो में आपके लिए बनाई है, ये उन बच्चों के लिए बनाई है जिससे बड़े भी फायदा हासिल कर सकते हैं। अब आपसे गुजारिश है कि आपने तमाम मजीद कराब को भी ये वीडियो दिखाएं। कोशिश करनी चाहिए हम इस्लाम पर अमल जितना कर सके उतनी हमें करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आखिर एक दिन मतलब हमने दुनिया जहान फानी को छोड़ जाना है। इस्लाम के हर मामले में हिकमत छुपी हुई है। आज की साइंस साबित करती है कि सही जो बंदा मसा करता है, मतलब कि जो है ना, मतलब मसा करता है वजू के अंदर, वो इंसान पागल नहीं हो सकता है। अमेरिकन जो है वो मतलब मसा करते हैं, वो उनका मानना है कि ये चीज जो है ना पट्टे, इसको अगर पानी लगता रहे तो इंसान के अंदर पागलपन नहीं आ सकता कभी भी। और जो हम नमाज अदा करते हैं इसके बारे में तो इतना है कि उन्होंने वो कहता मशक करते हैं, इसके लिए योगा करते हैं। उसको कोई कुछ किसी ने किसी चीज का नाम दे दे, किसी की वो कहते हैं कि दिमाग में खून का बहाव आएगा तो दिमाग तेज होगा। यानी इस्लाम ने हमें जिन चीज़ों पर अमल करने का हुक्म दिया उसमें हिकमत छुपी है। हम इंसानों का भी फ़ायदा है दुनिया में भी और आखिरत में भी। अल्लाह ताला आप सबको इस पर अमल करने की तौफीक दे। सल्लल्लाहु अला नबी सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद। इसी के साथ अपने दोस्त और अपने होस्ट मोहम्मद मोहसिन खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी नासिर।